अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जहांगीर और आप देख रहे हैं जार्गन विद जहांगीर। शफीक साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कैसे हैं आप? बेहतरीन। यार मैं आज प्लान नहीं था, लेकिन मैंने एक खबर देखी कुछ दिन पहले, तो मुझे याद आया कि यार इस पे हम ज़रा बात करनी चाहिए। ये रिसेंटली ही कुछ टाइम पहले बांग्लादेश के हालात पे अगर आप नज़र डालें तो बांग्लादेश में टॉपल कर दी गवर्नमेंट उनकी जेन जी ने। बिल्कुल ऐसा ही है। बिल्कुल ऐसे ही। और वो जो हसीना वाजिद थी वो उनके बड़े प्यार मोहब्बत था हमारे पड़ोसियों के साथ। बिल्कुल ठीक है, अभी तक कायम तो है। इंडियन के साथ उसकी एसोसिएशन बहुत ज़्यादा थी और इंडियन ही उसकी गवर्नमेंट को सपोर्ट करते थे, जिसकी वजह से उसको प्रोलॉन्ग किया हुआ था उन्होंने। ठीक है, और काफ़ी टाइम से वो उधर थी। ऐसे ही। ठीक है, अच्छा, और खालदा ज़िया जो है वो उसको जेल में डाला हुआ था और उसके बेटा जो था वो जला वतन हुए। जला वतन कह लो, दर बदर कह लो या मुलक बदर कह लो, एक ही बात है। ठीक है, फिर क्या हुआ कि देखें एक टाइम आता है लोग जो हैं वो तंग आ जाते हैं और चीज़ों को अंडरस्टैंड करते हैं, फिर वो खड़े होते हैं और फिर यही हुआ, जेन जी ने वो किया और फिर वो टॉपल हो गई और मोहतरमा भागकर उनकी गोद में जा गिरी जिन्होंने उसको पाल पोस के बड़ा किया था। ठीक है, अच्छा, उसके बाद क्या हुआ, स्पेस यानी ये हुई कि पाकिस्तानी जो थे जिनका उनके साथ व्यवहार थोड़ा सा सही नहीं चल रहा था, तो पाकिस्तानियों ने गनीमत जानी और थोड़ा उनके साथ पींगे बढ़ाने की और प्यार मोहब्बत की, क्योंकि वो हमारा ही एक राइट लेफ्ट हैंड जो भी है हमारा ही पार्ट था। बिल्कुल ठीक है, अच्छा, अब पाकिस्तानी ने सोचा कि चलो यार हमारी, क्योंकि मुझे लगा एकदम कि शायद वीज़ों में भी ईज हो जाएगी, बिजनेस भी चल पड़ेगा, कोई फेरी सर्विस भी चल पड़ेगी, तो काफ़ी चीज़ें हो जाएंगी। तो आप फिर उसके बाद कुछ चेंजिंग्स हुई एकदम ड्रास्टिकली। बिल्कुल तो आप जरा बताएं। उसमें जनाब हुआ ये कि इंडिया का जो मकरू चेहरा है वो काफ़ी खुल के सामने आया। बिकॉज इफ़ यू रिकॉल, एक यंग लीडर थे जो इस मूवमेंट का हिस्सा थे जिन्होंने गवर्नमेंट गिराई थी। उनको इलेक्शन से कुछ रोज़ कबल कत्ल कर दिया गया। फिर IPL का अगर आप याद करेंगे, क्योंकि काफ़ी इसके बाद प्रोटेस्ट वगैरह हुए, टेंशन्स दोनों ममालिक के दरमियान काफ़ी बढ़ गई थी, लेकिन उसका नतीजा ये निकला कि वहाँ से एक प्लेयर को एक्सपेल कर दिया गया शाहरुख खान की टीम से, कलकत्ता नाइट राइडर्स ने इस चक्कर में कि बांग्लादेशी जो हैं वो हमारे खिलाफ हुए हैं, तो उसको बदल। यार वैसे ये किस टाइप के लोग हैं? सही बात है, मतलब पाकिस्तानियों के साथ भी इन्होंने ऐसे ही किया। कहाँ का गुस्सा कहाँ निकालते हैं। मतलब यार ठीक है, वो आप लोगों का पॉलिटिकल जो उनके साथ अगर कोई नहीं बन रही पॉलिटिकली, आप लोग किसी एक चीज पे अलाइन नहीं है या आपके कोई डिफरेंसेस हैं, तो दैट इज समथिंग एल्स। आप स्पोर्ट्स को बीच में क्यों लेके आते हैं? फौरन इनका यही काम है, ये इस तरह के महल्ले की जनानियां करती हैं, यकीन माने। नहीं तू मेरे बच्चे ਨੂੰ बारे मैं हूं ਤੁਹਾਡੇ कारण भी नहीं आना ਤੁਹਾਡੇ, मतलब इस तरह की इनके एटीट्यूड है जनानियों वाला। सीरियसली, मतलब यार ऐसा कोई होता है कि आप स्पोर्ट्स को अलग रखें, पॉलिटिक्स को अलग रखें। अच्छा, और पाकिस्तान ने फिर काफी मस्बत रोल प्ले किया, क्योंकि सिंस इनकी बांग्लादेश की और इंडिया की टेंशन्स चल रही थी, तो इफ यू रिकॉल T20 वर्ल्ड कप इंडिया में होने जा रहा था और पाकिस्तान का तो ऑलरेडी एक स्टांस था कि हमारे मैचेस इंडिया में नहीं होंगे। India asked for a similar treatment, which they were denied both by ICC और BCCI as well. पाकिस्तान ने उनके लिए बड़ा स्टैंड लिया। मोहसिन नकवी साहब ने कहा कि जी हम भी हिस्सा नहीं पाकिस्तान ने तो ये हुआ कि हम शायद ये वर्ल्ड कप खेलेंगे ही नहीं। इस लेवल पे बात पाकिस्तान ने रिफ्यूज कर दिया था। फिर ICC, लेकिन इस पे मुझे एक थोड़ी बात मज़ाहिया याद आ रही है, वो जो इनका कड़ा प्लेयर है वो सिंह जो है, सरदार हरभजन सिंह, वो जब भी बोलता है ना वो जमीन फाड़ के बोलता है। तो उसने कहा था अगर तो पाकिस्तान वर्ल्ड कप ना खेला ना मेरा नाम बदल देना। बात उसने सच की थी वैसे। ये खेल पड़े थे अगर ना खेलते तो उसका नाम मैंने सोचा हुआ था, लकड़दा बांदर। अच्छा, एनीवेज, तो खैर दैट हैपेंड। फिर वो इशू रिजॉल्व हुआ, बांग्लादेश कुडंट प्ले, लेकिन पाकिस्तान ने कहा कि जी हम लोग खेल लेते हैं, एग्री कर गए। इवेंचुअली पाकिस्तान ने खेला T20 वर्ल्ड कप, लेकिन पाकिस्तान की तरफ से एक स्ट्रेंथ सपोर्ट था गई उनके साथ के यार कि उनके साथ हम खड़े हैं। एग्जैक्टली। और फिर जिस तरह वर्ल्ड कप खत्म हुआ, पाकिस्तान बांग्लादेश गया भी, वहां पे हमने एक सीरीज खेली जो कि गालिबन हम हार गए थे, इफ आई रिकॉल करेक्टली। तो इस तरह के मामलात चल रहे थे, मेरा ख्याल है हार गए। तो ऐसी बात है, रिकॉल मत किया करें। लेकिन यार वो मैंने एक और ख़बर भी देखी थी कि अच्छे ताल्लुकात, इसलिए मुझे लगा कि यार हमारे उनके साथ रवाबत ठीक ठाक होने लगे कि हमारे वो जो एहसन साहब हैं जो मिनिस्टर हैं, वो भी उधर कहीं गए थे, सुना है उनको लोगों ने बड़ा सल्यूट मारे। एहसन इकबाल साहब।
تو انہوں نے آگے بتایا کہ لوگ مجھے پہچانتے ہیں وہاں پہ. بالکل, وہ اوتھ ٹیکنگ سیرمنی کے لیے گئے تھے وہاں پہ اور اٹینڈ کرنے گئے تھے پاکستان کی طرف ریپرزنٹیشن کے لیے گئے تھے. 16 لوگوں نے نا مجھے سلوٹ مارا. یہ مطلب ہے کہ بندہ مشہور ہے. ہاں, بندہ مشہور ہے. انہوں نے کہا کہ نارو والے بندے نہیں جانتے, باہر بھی جانتے, پاکستان سے کوئی آیا ہے تو دے ریکگنائز. اچھا خیر, تو دیکھیں ایک چیز بتاتا ہوں. جب 1947 پارٹیشن ہوئی نا تو بنگلہ دیش واز پارٹ آف پاکستان. ٹھیک ہے, یہ مشرقی پاکستان تھا. اس کے بعد یعنی یہ بات دیکھو, انڈیا جو ہے یہ اکھنڈ بھارت کے چکر میں ہمیشہ سے ہی پلان کرتا رہتا ہے. انہوں نے اس وقت بھی جو بھی دیکھیں کچھ چیزیں تو جو بھی ہوئی مطلب مس انڈرسٹینڈنگ جو بھی واٹ ایور, اس میں آگ لگانے والی مکتی بانی تھی. انہوں نے وہاں پہ اب کر کے سارا وہ تماشا کیا اور اس کو ہم سے الگ کر دیا. ٹھیک ہے, ابھی بھی جب ہمارا ان سے ذرا اچھے روابط ہونے والے تھے, ایک سینس پریویل کرنے والی تھی, لوگ سمجھنے والے تھے کہ یار ہم ایک ہی ہیں, مسلمان بھی ہیں اور پارٹ پہلے بھی ہمارا ہی تھا بنگلہ دیش, تو ہم لوگ مل کے رہتے ہیں. اور اچھا ہماری گورنمنٹ سے انیشیٹو تھا کہ یار مل جل کے رہے. انہوں نے جیسے کرکٹ میں ان کے ساتھ یکجہتی کی یا اور باقی چیزوں میں, اور ہمارے جو بندے وہاں پہ گئے یعنی کہ ہمارے پولیٹیشین وغیرہ, تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ اگلے کنٹری کے ساتھ روابط ٹھیک کرنا چاہتے ہیں. لیکن یہ بات ان کو نا ڈائجسٹ نہیں ہوئی اور انہوں نے فوراً اپنے پینترے بیچ میں ان کے کھلاڑیوں کو نکال دیا جو بھی ہے. لیکن ابھی جو خبر میں دیکھ رہا تھا کہ یہ جو نئے کوئی صاحب ان کے الیکٹ ہوئے ہیں, کوئی رحمان ہے, کیڑا رحمان, طارق رحمان. تو طارق رحمان کے اوپر ہم نے ایک پوڈ کاسٹ میں کہا تھا بڑا دلیر آدمی ہے, بڑا وہاں سے آیا ہے, بڑا زبردست ہے, ینگ ہے, یہ ہے, فلاں ہے. وہ بھائی صاحب کو لگتا ہے کہ ڈرایا انہوں نے یا کچھ چکر چابی دی ہے, کچھ کیا ہے کہ وہ اب ان کے ساتھ پینگے ایگزیکٹلی بڑھا رہے ہیں. اور پلس ابھی ان کے جو بنگلہ دیش کے نئے فارن منسٹر ہیں وہ بھی ایک سرکاری دورے پہ بھارت روانہ ہو رہے ہیں, اور وہاں پہ سنا ہے کہ کوئی ڈیل وغیرہ بھی ان کی سائن ہو رہی ہے. سم MOUs would be signed as well. So it is strange کہ جو ٹریٹمنٹ انہوں نے کی آپ کے ساتھ, جو مسئلے انہوں نے آپ کے ملک میں انٹرونشنس کی اور مسائل پیدا کیے, اس کے باوجود اگر آپ یہ کر رہے ہیں تو doesn't really make sense. یار دیکھیں یہ جو طارق الرحمان ہے اس کو تھوڑی تو ان کو وہ کرنی چاہیے نا یار, کہ دیکھیں مثال کے طور پہ جس ریولوشن یا جس پروٹیسٹ کے چکر میں آپ کو چانس ملا, آپ پرائم منسٹر بن گئے, ورنہ وہ محترمہ جو انڈیا بھاگی وہ تو بیٹھی رہتی اور آپ در بدر ہی رہتے. صحیح بات. آپ یہاں واپس آ گئے, جن پروٹیسٹ ان کے لیڈر کو, اسٹوڈنٹس کو قتل بھی کر دیا اور جو انہوں نے کروایا, اس کے باوجود جو تیرے لیے سورس بنا, جو تیرے لیے سپورٹ پیدا ہوا, تو ان کے خلاف جا کے اس کنٹری میں اب صحیح بات ہے ان کے ساتھ پینگے بڑھا رہا ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے اس کے پیچھے کیا سائنس ہوگی؟ آئی تھنک اگین وہی کوئی انڈین پریشر ہوگا جو کہ ہمیشہ سے ان چھوٹے کنٹریز کو اکنامک ٹائز ہوتے ہیں, ان کے ساتھ ان کا بارڈر شیئرنگ ہے, وہ اس طرح کے ریجنل مسئلے مسائل آ جاتے ہیں سامنے. ان کا بارڈر ہے ان کے ساتھ, مطلب ان سے ان کے کوئی مطلب اس طرح کے معاشی تو بینیفٹس ہو سکتے ہیں اکنامیکل, کیونکہ انڈیا گروئنگ اکانومی ہے, IT میں بھی تیز ہیں, اس طرح کی لالچ دی ہوگی اس کو. ٹھیک ہے, اب ظاہر ہے وہ اکنامیکلی تو لوگ سوچتے ہیں نا کہ یار ہم کیسے ترقی کر سکتے ہیں. اس طرف ہماری طرف دیکھتے ہیں تو ویسے تھوڑا ان کو ہلکا سا اندھیرا لگتا ہے, تو وہ شاید ویسے بھی تھوڑے سے وہ کہتے ہیں تو ہم سے ہی ماڑے ہیں تو کہنا ہے استاد جی دوسرے پاسے چلتے ہیں. تو یہ تو ایک لاجیکل بات ہے. لیکن نا کیونکہ ان کا بارڈر تو آپس میں ملتا ہے, مطلب آسام اور وہ ناگالینڈ اور اس طرف سے کوئی ملتا ہی ہوگا بارڈر, آبویسلی ملتا ہے. تو اب میں یہ سوچ رہا تھا کہ یار یہ جو بنگلہ دیشی ہیں ان کو تھوڑی عقل نہیں کرنی چاہیے. میں صرف ہائر لیول کی بات کر رہا ہوں پولیٹیشینس کی, کہ بھائی صاحب آپ سمجھیں اس بات کو کہ انڈیا کبھی بھی اکھنڈ بھارت کے نعرے سے نا کبھی دستبردار نہیں ہوا. اس کا یہ پلان ہے, بلکہ انہوں نے نقشہ لگا کے رکھا ہوا ہے اس کا کہ یار بھائی یہ بھی ہمارا, یہ سارا کچھ لپیٹ لینا ہے, سارا کچھ لپیٹ لینا ہے. جس طرح یہ سیم اسرائیل کی اسٹریٹجی میں چلتے ہیں, جس طرح اسرائیل کا ڈالا ہوا نقشہ اپنے دماغ میں بنا کے رکھا ہوا ہے, تو انہوں نے بھی بنا کے رکھا ہوا ہے. تو ان کو پتہ نہیں بنگالیوں کو کہ یار یہ جو ہے نا یہ پلان, ان کا پلان ہے کہ ہمیں ہڑپ کر جائیں گے, تو پھر یہ ان کے ساتھ پھوپھی کزن کا رشتہ پھر بنانے کے چکر میں ہیں. تو وقت سے پہلے اگر عقل نہ کی تو وہ کہتے ہیں نا کہ عقل جو ہے نا وہ بادام کھانے سے نہیں دھکے کھانے سے آتی ہے. تو ان کو 2-4 دھکے اور پڑیں گے نا تو یہ سیٹ ہو جائیں گے. حالانکہ یقین مانے اس دفعہ پاکستان کا جو سٹانس تھا مجھے بڑا پیور اور بڑا آنیسٹ لگا تھا. یعنی اور بینگ اے پاکستانی عوام نا, ہم لوگ بھی سوچتے تھے یار ہم نے سارے قصے سنے ہوئے ہیں کہ ونس اپان اے ٹائم بنگلہ دیش واز دا پارٹ آف پاکستان. ٹھیک ہے,
तो हम कभी गए भी नहीं थे. तो अब हमने सोचा चलो यार कोई फेरी सर्विस चल जाएगी, कोई पटसन बांग्लादेश की इधर आ जाएगी, कोई सुना है वो कपड़े शपड़े ब्रांड श्रांड भी बड़े अच्छे होते हैं उनके वो आजकल, तो हम भी वो अच्छे कुछ चीज़ें करते हैं और दोस्ती यारी बढ़ती, प्यार मोहब्बत बढ़ता है. और वैसे भी हमारे मुसलमान भाई हैं. लेकिन ये जो बड़े होते हैं ना, इनको मुझे लगता है अवाम के इंटरेस्ट से कोई लेना देना नहीं होता. बज़ाहिर तो उनको यही शो करते हैं ना, यही चूरन बेचते हैं कि जी हम आपके बेनिफिट के लिए कर रहे हैं, कंट्री के तरक्की के लिए कर रहे हैं. ओ भाई, अगर आपका दुश्मन आपको जहर लड्डू में डाल के खिलाता है तो क्या आप खा लेंगे? इस तरह तो नहीं करना चाहिए. तो मेरे ख्याल में शफीक साहब आप इनको फोन करें, मैं बात करता हूं, इनको बोले कि अपना केड़ा रहमान, तारक रहमान साहब तुझी ना बाज आ जाओ, ये मोदी साहब आपको खा खू जाएंगे और डकार भी नहीं मारेंगे. ठीक है दोस्तों, ये थी आज की पॉडकास्ट. टिल नेक्स्ट पॉडकास्ट, खुदा हाफिज. You are watching Apna Watan.